साथियों, हक मौजूद शहनशाह औलिया गौसुस्सकलैन पीरान पीर गौस आज़म सैयद अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी किताब फुतूहुल गैब। इस किताब में आपने इंसान के 4 हाल बयान फरमाए। यानी इंसान 4 हाल पर मबनी होता है। इंसानों के 4 हाल होते हैं, उससे बाहर कुछ भी नहीं। आपने फरमाया कि एक वो इंसान जिसकी न ज़ुबान जिंदा हो न दिल जिंदा हो। यानी एक किस्म इंसान की वो होती है, एक किस्म के इंसान वो होते हैं जिनका ना दिल जिंदा होता है न ज़ुबान जिंदा होती है, जिसके दिल में दुनिया होती है और उसकी गुफ्तगू में गिला होती है, गीबत होती है, दुनिया की तलाश होती है, दुनिया की प्लानिंग होती है। ये आप फरमाते हैं कि ये रूहानियत में सबसे निचला दर्जा है। ये रूहानियत के हिसाब से सबसे निचला दर्जा है। अल्लाह की याद से ये लोग मुकम्मल गाफिल होते हैं और दुनिया की ख्वाहिशात में इनका दिल हमेशा डूबा रहता है और गुफ्तगू का मावर सिर्फ और सिर्फ पैसा, शोहरत, गीबत, ये उनका हाल होता है। और सबसे गिरा हुआ दर्जा है जिससे दुनिया भी नाराज होती है और अल्लाह ताला भी उन लोगों से नाराज होता है। ऐसा ऐसा शख्स न खालिक का हक अदा कर सकता है और न मखलूक का हक अदा कर सकता है, बल्कि ऐसा शख्स जमीन पर बोझ होता है। यूं समझें कि ऐसा शख्स जमीन पर चलती फिरती एक लाश होती है। ऐसा इसकी निशानियां क्या हैं कि भाई मैं किस हाल में हूं? तो आप फरमाते हैं तो आप अपने आप को चेक करें कि क्या ये खामियां आपके अंदर हैं, तो फिर आप इस हाल के हैं। अगर ये खामियां नहीं हैं तो फिर आप इस हाल के नहीं। किताब फतूहुल गैब में आप फिर इंसान का दूसरा किस्म, इंसान के हाल का दूसरा किस्म बयान फरमाते हैं कि दूसरा किस्म इंसान का वो है जो जिसकी जुबान पर हिकमत की बातें होती हैं और नेकी की बातें करता है और इल्म होता है उसके अंदर, बड़ी दानाई होती है। दानाई वाली बातें ऐसी जमा जमा के करेगा जो आपको मजा आ जाएगा और जोड़ जोड़ के बातें करेगा। जिसकी जुबान जिंदा होती है लेकिन उसका दिल मुर्दा होता है और दीन और दुनिया पर बहुत अच्छे तरीके से गुफ्तगू कर सकता है। जिस तरह आज के उलमा लोग होते हैं, दीन और दुनिया दोनों पर बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं, दीन और दुनिया पर बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करता है उसका, लेकिन उसका जो अपना दिल है ना, ख्वाहिशात, किब्र, मकर, फ्रेब, इसमें डूबा हुआ होता है और उसका उसकी जुबान का ताल्लुक उसके दिल से बिल्कुल नहीं होता। वो सिर्फ बातें जुबान तक महदूद होती हैं, दिल में नहीं उतरती उसकी कभी भी। दिल जिक्र फिक्र से बिल्कुल खाली होता है और वो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है, लेकिन खुद जो है ना वो उससे कटा हुआ रहता है। ये दूसरे किस्म के लोग होते हैं। ये यानी इन लोगों का हाल जो है दूसरे नंबर पर आता है। ऐसे शख्स जो होते हैं अल्लाह ताला के गजब को दावत देते हैं। मिसाल उनकी मिसाल ऐसे है जैसे एक चिराग हो जो दूसरों को रोशनी दे लेकिन उसके नीचे खुद अंधेरा होता है। ये इनके जाहिर को देखकर लोग धोखा खा जाते हैं। ये लोग बहुत खतरनाक होते हैं। आप फरमाते हैं कि अपने आप को चेक करें, अगर आपके अंदर भी ऐसी बातें हैं तो फिर अपनी इस्लाह फरमाएं। ये दूसरे किस्म के लोग जो होते हैं ना, ये अल्लाह ताला के गजब को दावत दे रहे होते हैं। इनकी जुबान पर बहुत अच्छी बातें होती हैं लेकिन इनका दिल जो है जिक्र फिक्र से खाली होता है। ये तीसरे हाल वाले लोग होते हैं। आप फरमाते हैं कि जिनका दिल रोशन होता है और जुबान खामोश होती है, और ये वो मोमिन लोग होते हैं जिनके दिल को अल्लाह ताला ने मार्फत इलाही के नूर से रोशन कर दिया होता है और वो हकीकत को देखते हैं
اور محسوس بھی کرتے ہیں لیکن لوگوں سے چھپاتے ہیں۔ خاموشی ان لوگوں کی کمزوری نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پردہ ہوتا ہے۔ وہ خاموش رہتے ہیں، یہ ایک قسم کا ان کے اوپر پردہ ہوتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے اور اس وقت تک بولتا نہیں وہ شخص جب تک اس کا باطنی حال پختہ نہیں ہو جاتا۔ بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب انسان کا حال کچا ہو اور وہ دوسروں کو نصیحت کرے تو اس کا اپنا حال بھی خراب ہو جاتا ہے۔ تو حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتوح الغیب میں بھی وہی چیز فرماتے ہیں کہ فقیر جب تک مکمل نہ ہو اور وہ بولنا شروع کر دے تو اس کا حال خراب ہو جاتا ہے، وہ اپنے حال سے گر جاتا ہے۔ یہ سلامتی کی علامت ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تربیت فرما رہا ہوتا ہے، اس لیے وہ لوگ خاموش رہتے ہیں۔ یہ لوگ تیسرے قسم کے حال کے مالک ہوتے ہیں، اور ان کی پہچان یہ ہے کہ یہ لوگ ہمیشہ خاموش رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ دوسروں کو ہم سمجھائیں نہیں، بس اپنی ہی اصلاح کریں، اور اللہ تعالیٰ ان کے اندر کو ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے، ان کا حال تعمیر ہو رہا ہوتا ہے۔ جب ان کا حال تعمیر ہو جائے گا تو یہ لوگ پھر چوتھے درجے میں آ جائیں گے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب یہ چوتھے درجے میں آ جائیں گے تو ان کا ظاہر اور باطن دونوں زندہ ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ شخص ہیں جو معرفت الہی کو حاصل کر چکے ہوتے ہیں، کیونکہ پہلے ان کی تربیت ہو رہی تھی، اب انہوں نے معرفت الہی کو حاصل کر لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اسے مخلوق کی رہنمائی کے لیے ان کو اللہ تعالیٰ حکم دے دیتا ہے کہ اب جاؤ لوگوں کی رہنمائی کرو۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کو لوگوں کی رہنمائی کے لیے منتخب نہیں کرتا۔ جب ان کا حال ڈیولپ ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو حکم دیتا ہے اب جاؤ اور لوگوں کو تبلیغ کرو۔ پھر وہ لوگ پہلے اس کے باطن کو سنوارا اللہ تعالیٰ نے، پھر ان کو تیار کیا، پھر لوگوں کی رہنمائی کے لیے تیار کیا اور منتخب فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دے دیا کہ اب جاؤ سلسلہ چلاؤ اور لوگوں کی اصلاح کرو۔ اور نور اس کے دل سے نکلتا ہے، ایسے لوگوں کے دل سے نور نکلتا ہے، اور اس کی زبان سے جو بھی لفظ نکلتا ہے وہ دوسروں کے دل میں اثر کرتا ہے۔ اس سے پہلے، اس حال سے پہلے جو تیسری قسم تھی، دوسری قسم، پہلی قسم، اس حال والا بندہ جب کسی کو نصیحت کرتا ہے تو اس کو اثر نہیں ہوتا، لیکن یہ جو چوتھا حال آپ نے بیان فرمایا، جو تیار ہو گیا، جس کی تربیت ہو گئی، جس کے دل میں معرفت الہی اتر چکی، اگر وہ ایک بھی لفظ بیان فرمائے گا تو اس کے دوسرے کے دل پر اس کا اثر ہوگا۔ تو بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ اس بیان کی تشریح فرماتے تھے، آپ فرماتے تھے کہ جب تک بندے کا یہ حال نہ ہو تو وہ دوسروں کو نصیحت نہ کرے، ورنہ خود اس کا حال بھی بگڑ جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ میں آخر میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں خاموش رہنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارے اندر اصلاح ہو۔